उदू इला सबील रब्बिका बिल हिकमा, सबको बुलाओ अपने रब के रास्ते की तरफ हिकमत के साथ और बेहतरीन तरीके के साथ, और उनसे बात करो उस तरीके से जो कि सबसे अच्छा है। अल्लाह ताला एक सख्त वईद देते हैं। अल्लाह ताला कहते हैं सूरह मोहम्मद में कि ए मुसलमानों, अगर तुमने अपना चेहरा फेर लिया, हम दूसरी कौम को लाएंगे, फिर वो तुम्हारे जैसे नहीं होंगे। उससे अच्छी बात और किसकी होगी? जो लोगों को अल्लाह के तरफ बुलाए, नेक काम करे और कहे कि बेशक मैं मुसलमान हूँ। जब नमाज फर्ज नहीं हुआ था, जब रोजा फर्ज नहीं हुआ था, जब ज़कात फर्ज नहीं हुआ था, तब से ये दावत फर्ज है। अल्लाह ताला फरमाते हैं आप नसीहत कीजिए, आपका काम नसीहत करना है, आप उन पे कोई दारोगा नहीं है, आप कोई डिसीजिव अथॉरिटी नहीं है। बिस्मिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलाम अला रसूलिल्लाह, अम्मा बाद। मैं हामिद रज़ा हाशमी और अपने पूरे IRPC की टीम से आप सभी का इस्तकबाल करता हूँ। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाह की सलामती, रहमत और बरकत आप सभी पर हो। हम सभी आप सभी का शुक्रगुजार हैं कि आप लोगों ने अपना कीमती वक्त निकाला और आज हमारे प्रोग्राम में आने का आप लोगों ने कोशिश की। चलिए इस प्रोग्राम की हम शुरुआत करते हैं कुरान करीम की तिलावत से, और इसके लिए मैं बुलाना चाहूँगा अब्दुल वाहिद को कि वो आए और कुरान करीम की तिलावत करे सूरह फुसिलत, सूरह नंबर 41 आयत नंबर 33 की। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वमन अहसनु क़ौलन मिम्मन दआ इलल्लाहि वअमिल सालिहन वक़ाल इन्ननी मिनल मुस्लिमीन। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। जज़ाकल्लाह। आप लोगों ने जिस तरह अब्दुल वाहिद की आवाज़ में आपने कुरान करीम की तिलावत सुनी, सूरह फुसिलत सूरह नंबर 41 आयत नंबर 33। अब मैं इसका तर्जुमा करना चाहूँगा आप लोगों के सामने। शुरू करता हूँ अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और रहम करने वाला है। और उससे ज़्यादा अच्छी बात वाला कौन है जो अल्लाह की तरफ बुलाए, नेकी का काम करे और कहे कि यकीनन तौर से मैं मुसलमानों में से हूँ। चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं और आप सभी को मैं एक छोटा सा इंट्रोडक्शन देना चाहूँगा हमारे ऑर्गेनाइजेशन IRPC का। IRPC इस्लामिक रिसर्च एंड प्रोपेगेशन सेंटर, ये एक नॉन प्रॉफिटेबल चैरिटेबल संस्था है जिसकी शुरुआत 2013 में हुई है। IRPC का मकसद है लोगों तक इस्लाम की सही जानकारी पहुंचाना और लोगों की गलतफहमी को दूर करना, चाहे वो मुसलमानों में से हो चाहे वो नॉन मुस्लिम में से हो। इसके लिए हम लोग बहुत सारे तरीके अपनाते हैं, जैसे कि पैम्पलेट बांटना, लोगों में कुरान डिस्ट्रीब्यूट करना, बांग्ला कुरान, हिंदी कुरान, इंग्लिश कुरान, बहुत सारे पैम्पलेट्स और बहुत सारे मिसकंसेप्शंस के जो पैम्पलेट्स होते हैं, जो भी उनके सवालात होते हैं, उससे रिलेटेड हम पैम्पलेट बांटते हैं। और हम बहुत सारे प्रोग्राम भी ऑर्गेनाइज करते हैं। इंडिया के बहुत सारे स्टेट में हमने प्रोग्राम ऑर्गेनाइज किया है और लोगों तक हमने ये बात पहुंचाई है इस्लाम की। IRPC का एक अपना लाइब्रेरी भी है जहां पर कॉम्परेटिव रिलीजन, हर धर्म की किताब आपको मिल जाएगी और लगभग 1000 से ज़्यादा किताबें हमारे पास है। IRPC का अपना एक सोशल मीडिया भी है यूट्यूब पर और फेसबुक पर IRPC इंडिया के नाम से, जहां पर आपको सैकड़ों वीडियोस मिल जाएंगे इस्लाम के मुताबिक। बहुत सारे लोग जो इस्लाम पर सवाल उठाते हैं और जो इल्ज़ामात लगाते हैं, उससे रिलेटेड सैकड़ों वीडियो आपको इन चैनल पर मिल जाएगी। IRPC जो है वो सोशल वर्क भी करती है लोगों तक, जैसे कि इस बार लॉकडाउन लगा, इस बार पैंडेमिक हुआ और बहुत सारे लोग जिनका काम बंद हो गया और राशन ख़त्म हो गए, तो IRPC ने राशन डिस्ट्रीब्यूट करा। और वक्त वक्त पर ये जैसे ठंड के मौसम पे कपड़े बांटना, फ्री डिस्ट्रीब्यूट करना, कंबल बांटना, इस तरह के सोशल वर्क से भी IRPC जुड़ा हुआ है और वो ग्रिडी में ये कर रहा है। आइए अब हम आज के इस प्रोग्राम के टॉपिक पर आते हैं, जो कि है दावत एक सख्त वईद। इसका दावा, जैसा कि हम जानते हैं कि आज हम मुसलमानों के लिए बहुत ज़रूरी है कि हम लोगों में दावा करें और लोगों तक इस्लाम का हक बात पहुँचाए। जैसा कि हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अपनी ज़िंदगी में जब वो आए उन्होंने बताया कि मेरे बाद कोई पैगंबर नहीं, तुम्हारे बाद कोई उम्मत नहीं। मतलब अब कोई पैगंबर नहीं आएगा और हमारे बाद कोई उम्मत नहीं है। तो ये जो दावत, लोगों तक इस्लाम की बात पहुँचाना, ये रिस्पॉन्सिबिलिटी हम पर है।
कि हम लोगों तक इस्लाम की बात पहुंचाए, जो भी इस्लाम पर सवाल उठाए जाते हैं, जो भी इल्ज़ामात लगाए जाते हैं, उसका हम दिफा करें, हम लोगों तक हक बात पहुंचाए। और ये हमारे लिए बहुत ज़रूरी है। अगर हम नहीं करेंगे तो फिर ये हमारे लिए प्रॉब्लम हो सकता है। और इसी प्रोग्राम को और आगे बढ़ाने के लिए मैं आज के स्पीकर शदाब अहमद को बुलाना चाहूँगा और इनका छोटा सा इंट्रोडक्शन देना चाहूँगा कि ये हमारे ऑर्गेनाइजेशन IRPC इस्लामिक रिसर्च एंड प्रोपगेशन सेंटर के ये फाउंडर है और प्रेसिडेंट है, जो कि 2013 से एक्टिव है अल्हम्दुलिल्लाह। और ये शेख अहमद दिदात से मुतासिर है और ये अब तक बहुत सारे प्रोग्राम कर चुके हैं, बहुत सारे इंडिया के अलग अलग स्टेट में जाके ये अपने लेक्चर्स दे चुके हैं, जिसमें से बहुत सारे लेक्चर्स जैसे इस्लाम, जिहाद, आतंकवाद, हम मुसलमान क्यों, इस्लाम में औरतों का मकाम, तस्लीमा नसरीन की लज्जा और धर्म में एकता, जिसमें अलग अलग स्पीकर, हर धर्म के स्पीकर आए थे, स्कॉलर आए थे और उन्होंने अपनी बात रखी और लोगों तक हम लोगों ने पैगाम पहुंचाने की कोशिश की कि भाई धर्म में एकता किस तरह किया जा सकता है, किस बेसिस पे हम एक हो सकते हैं। चलिए और ज़्यादा डिले ना करके मैं अब शदाब अहमद को बुलाना चाहूँगा कि वो आए और इस टॉपिक पर अपनी बात रखें। अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलाम अला रसूलिल्लाह व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन, अम्मा बाद। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। कुल इन काना आबाउकुम व अबनाउकुम व इख्वानुकुम व अज़वाजुकुम व अशीरतुकुम व अम्वालुन इक्तरफ्तुमूहा व तिजारतुन तख्शौन कसादहा व मसाकिनु तरदौनहा अहब्बा इलैकुम मिनल्लाहि व रसूलिहि व जिहादिन फी सबीलिहि फतरब्बसू हत्ता यातियल्लाहु बिअम्रिहि वल्लाहु ला यहदिल कौमल फासिकीन। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रिस्पेक्टेड चेयरपर्सन और आप सभी जो हमको इस प्रोग्राम में देख रहे हैं लाइव, आप सभी का मैं इस्तकबाल करना चाहता हूँ इस्लाम के तरीके पे। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू, जिसका मतलब हुआ अल्लाह की सलामती, रहमतें और बरकतें आप सभी के साथ हो। आज का जो मेरा उन्वान है वो है दावत एक सख्त वईद, दावा ए डायर वार्निंग। जब भी एक कम इल्म रखने वाला मुसलमान मेरे इस उन्वान को सुनता है तो वो दावत से सोचता है शादी और बिरयानी, और जब वो सुनता है एक सख्त वईद तो वो समझता है कि हो सकता है कि शादी में जाने से मना कर रहे होंगे, या हो सकता है कि बिरयानी में किसी ने जहर मिला दिया होगा। तो ऐसा कुछ भी नहीं हुआ है। और जब इस्लाम से थोड़े जुड़े हुए, यानी कि जो कि थोड़ा सा जानते हैं इस्लाम को और जो मस्जिदों से थोड़े जुड़े हुए हैं, वो लोग सुनते हैं, ऐसे मुसलमान मेरे उन्वान को सुनते हैं दावत एक सख्त वईद, तो वो उससे वो दावत समझते हैं जो वो मुसलमानों में करते हैं, मतलब जो वो मुसलमानों में दावत करते हैं उसके बारे में वो सोचते हैं। और एक सख्त वईद तो वो सोचते हैं पता नहीं क्या ये बोलने वाले हैं। लेकिन मैं इन दोनों ग्रुप से ताल्लुक नहीं रखता, मैं उस दावत की बात करूंगा जिसके बारे में अल्लाह ताला फरमाते हैं। सूरह नहल सूरह नंबर 16 आयत नंबर 125 में अल्लाह ताला कहते हैं उदउ इला सबीली रब्बिका बिल हिकमा, सबको बुलाओ अपने रब के रास्ते की तरफ हिकमत के साथ और बेहतरीन तरीके के साथ, और उनसे बात करो उस तरीके से जो कि सबसे अच्छा है। अल्लाह ताला फरमा रहे, हमको हुक्म दे रहे हैं, हमको ऑर्डर कर रहे हैं कि दावत करो। और ये जब अल्लाह ताला हुक्म देते हैं तो ये हमारे ऊपर फर्ज हो जाता है। जैसे अल्लाह ताला फरमाते अकीमिस सलाह, नमाज कायम करो, तो नमाज पढ़ना क्या हो जाता है, फर्ज हो जाता है। उसी तरह जब अल्लाह ताला फरमाते हैं कि दावत करो तो दावत फर्ज हो जाता है हर मुसलमान के ऊपर, चाहे वो गोरा हो या काला, चाहे वो अमेरिकन हो या एशियन, चाहे वो अमीर हो या गरीब, चाहे वो इंडियन हो या बांग्लादेशी। ये उसका जिम्मेदारी है, ये उस पर ये ड्यूटी है कि वो इस्लाम के मैसेज को पहुंचाए, इस्लाम के पैगाम को पहुंचाए उन तक जिन तक इस्लाम का मैसेज नहीं पहुंचा। ये उसकी जिम्मेदारी है कि इस्लाम के पैगाम को उन तक पहुंचाए जिन तक इस्लाम का सही पैगाम नहीं पहुंचा। और ये दावत करना हर मुसलमान पे फर्ज है। और ये मैं कहता हूं कि ये एक अव्वल फर्ज है। अव्वल फर्ज का मतलब होता है कि जब रोज़ा, नमाज, हज और ज़कात ये चीज़ें फ़र्ज नहीं थी तब से ये दावत फ़र्ज है। मतलब कि जब नमाज फ़र्ज नहीं हुआ था, जब रोज़ा फ़र्ज नहीं हुआ था, जब ज़कात फ़र्ज नहीं हुआ था, तब से ये दावत फ़र्ज है।
یہ ایک اول فرض ہے, فرسٹ ڈیوٹی ہر مسلمان کے اوپر, اور یہ کوئی ایکسٹرا کریکولر ایکٹیویٹی نہیں ہے. اسکول میں جب ہم جاتے ہیں تو ہم کو الگ الگ چیزیں ایکسٹرا کریکولر ایکٹیویٹی سکھائی جاتی ہے, جیسے کہ ڈرائنگ سکھایا جاتا ہے, سوئمنگ سکھایا جا سکتا ہے کچھ اسکول میں سکھایا جاتا ہے آپ کو فٹ بال, کرکٹ, یہ سارے ایکسٹرا کریکولر ایکٹیویٹیز ہے. اگر کوئی بچہ اسکول میں جانے والا یہ بولے کہ مجھ کو ڈرائنگ نہیں کرنا, تو آپ بولیں گے ٹھیک ہے آپ کو ڈرائنگ نہیں کرنا, وہ اس کے لیے وجہ دے گا, اس کے لیے ریزن دے گا, تو وہ بولیں گے ٹھیک ہے اگر ڈرائنگ نہیں کرنا تو صحیح ہے. اگر کوئی بچہ یہ بولے کہ مجھ کو کرکٹ نہیں کھیلنا اور اس کے پیچھے وہ ریزن دے, تو آپ بولیے گا ٹھیک ہے تم کو کرکٹ نہیں کھیلنا, اس یہ ریزن ہے. لیکن اگر کوئی بچہ, کوئی اسٹوڈنٹ یہ کہے کہ مجھ کو بورڈ ایگزام پاس نہیں کرنا, مجھ کو پڑھائی نہیں کرنا, مجھ کو ایڈوکیٹڈ نہیں ہونا, تو آپ بولیے گا تب تو تم نے اپنا اول فرض بھلا دیا, تم نے اپنا فرسٹ ڈیوٹی بھلا دیا, تمہارا جو اول فرض تھا, فرسٹ ڈیوٹی تھا, اسی کو تم نے ختم کر دیا. تو اسی طرح اگر کوئی مسلمان ہے جو یہ کہتا ہے کہ مجھ کو دعوت نہیں کرنا, وہ اسی اسٹوڈنٹ کے جیسا ہے جو کہہ رہا ہے کہ مجھ کو پڑھنا نہیں ہے, جو کہہ رہا ہے کہ مجھ کو بورڈ پاس نہیں کرنا. اور دعوت کے بارے میں کئی آیتیں قرآن میں, کچھ فیمس آیت میں آپ کے سامنے رکھنا چاہوں گا, جیسے کہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں سورہ احزاب سورہ نمبر 33 آیت نمبر 21 میں اللہ تعالیٰ کہتے ہیں لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللَّهِ أُسْوَةٌ حَسَنَةٌ, کہ تمہارے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں بہترین نمونہ ہے, بیسٹ ایگزامپل ہے. اور ہم بہت سارے نمونہ کو جانتے ہیں, ہم جانتے ہیں نماز پڑھنے کے نمونہ کو, ہم جانتے ہیں ٹکنے سے اوپر کو پینٹ کو پہننے کے نمونہ کو, داڑھی رکھنے کے نمونہ کو, بہت سارے ایگزامپل کو ہم جانتے ہیں. لیکن میں آج اس ایگزامپل, اس نمونہ کی بات کروں گا جو اسی سورہ احزاب سورہ نمبر 33 قرآن کا اگر آپ پڑھیے گا آیت نمبر 21 کے آگے آیت نمبر 45 اور 46 میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں, جسٹ 14 لائن آگے اللہ تعالیٰ 14 آیتیں آگے فرماتے ہیں یا ایھا النبی انا ارسلناک شاہدا ومبشرا ونذیرا, اے نبی ہم نے آپ کو شاہد بنا کر اور بشارت دینے والا بنا کر اور ڈرانے والا بنا کے بھیجا, وداعیا الی اللہ باذنہ, اور ایک داعی بنا کے بھیجا. تو کیا یہ دعوت کی صفت, کیا یہ دعوت کرنے والے کی صفت یہ ہمارے لیے بہترین نمونہ نہیں ہے؟ اور اللہ تعالیٰ قرآن میں فرماتے سورہ یوسف میں سورہ نمبر 12 آیت نمبر 108 میں اللہ تعالیٰ کہتے ہیں قل ھذہ سبیلی ادعو الی اللہ علی بصیرۃ انا ومن اتبعن وسبحان اللہ وما انا من المشرکین, کہ کہہ دیجیے یہ میرا سیدھا راستہ ہے, میں لوگوں کو اس کے طرف بلاتا ہوں, میں بھی اور میرے ماننے والے بھی, اور اللہ پاک ہے اور میں مشرک نہیں ہوں. تو یہ پوری آیت اگر آپ پڑھیے گا صحیح سے, یہ پوری آیت کو دیکھیے گا تو آپ کو پتہ چلے گا کہ فرسٹ ہاف میں, پہلا ہاف میں اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ میں دعوت کرتا ہوں, میں لوگوں کو اللہ کی طرف بلاتا ہوں, اور آخری ہاف میں اللہ تعالیٰ فرما رہے کہ میں مشرک نہیں ہوں. تو دعوت اور شرک کا کیا تعلق؟ جیسے کہ اگر میں کوئی لائن بولوں کہ اگر پیٹرول کا دام 100 روپے ہو جائے گا تو میرا گاڑی کم چلے گا, تو اس کا مطلب کہ پیٹرول کا دام اگر بڑھ گیا 100 روپے ہو گیا تو میرا گاڑی کم چل سکتا ہے, کیونکہ میرا گاڑی جو ہے وہ پیٹرول پہ چلتا ہے. لیکن اگر میں یہ بولوں کہ اگر پیٹرول کا دام 100 روپے ہو جائے گا تو میں کم بولوں گا, آپ کو لگے گا تو کیا آپ پیٹرول پہ چلتے ہیں؟ آپ سوال کر سکتے ہیں کہ آدھی میں آپ بول رہے کہ پیٹرول کا دام 100 ہو جائے گا اور پھر لاسٹ میں بول رہے آپ کم بولیے گا, پیٹرول کا دام بڑھنے اور آپ کے بولنے میں کیا تعلق؟ تو اسی طرح اللہ تعالیٰ فرما رہے فرسٹ ہاف میں کہ کہہ دیجئے میں لوگوں کو بلاتا ہوں, میں دعوت کرتا ہوں, اور آخری میں کہہ رہے کہ میں شرک نہیں کرتا, میں مشرک نہیں ہوں. تو دعوت اور شرک کا کیا تعلق؟ تو کوئی تعلق تو ہوگا. تو تعلق ملتا ہے ہم کو اسی قرآن, اگر آپ قرآن پڑھیے گا سورہ قصص سورہ نمبر 28 آیت نمبر 87, تو اللہ تعالیٰ وہاں فرماتے ہیں وَادْعُ إِلَىٰ رَبِّكَ وَلَا تَكُونَنَّ مِنَ الْمُشْرِكِينَ, کہ اے مسلمانوں تم لوگ دعوت کرو اور مشرک مت بنو. ہم لوگوں نے کتنے بار سنا ہوگا اقیم الصلاۃ ولا تکونن من المشرکین, نماز قائم کرو اور مشرک مت بنو, نماز قائم کرو اور مشرک مت بنو. سورہ روم سورہ نمبر 30 آیت نمبر 31 ہے. لیکن کتنے بار ہم نے سنا ہے کہ اسی قرآن میں اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں وَادْعُ إِلَىٰ رَبِّكَ, کہ اے مسلمانوں تم لوگ دعوت کرو اور مشرک مت بنو. مطلب کہ اگر آپ دعوت نہیں کرتے تو بہت زیادہ چانسز ہے کہ آپ شرک کرنے لگ جائے. اگر آپ دعوت نہیں کرتے تو بہت زیادہ ممکنات ہے کہ یہ چانس ہے کہ آپ بھی شرک میں مبتلا ہو جائے. آپ نہیں تو کم سے کم آپ کے آنے والی نسلیں, آپ کے آنے والے جنریشنز تو ضرور اس طرف جائیں گے, کیونکہ جب آپ بتاتے نہیں لوگوں کو, the best way to learn is by education. جب آپ کسی کو پڑھاتے ہیں, کسی کو ایڈوکیٹ کرتے ہیں, ٹیچ کرتے ہیں, تو اس کے ساتھ ساتھ آپ خود بھی
पढ़ रहे होते हैं, आप खुद भी उसको याद कर रहे होते हैं। तो जब आप दूसरों को इस्लाम बताइएगा, दावत कीजिएगा, तो साथ में आप भी इस्लाम सीख रहे होते हैं, इस्लाम को जान रहे होते हैं। तो अल्लाह ताला फरमा रहे दावत करो और मुशरिक मत बनो। और इसी दावत के काम के लिए हर नबी, जितने भी अंबिया आए थे दुनिया में, जितने भी रसूल आए, सबका काम क्या होता था? दावत। अल्लाह ताला फरमाते सूरह नहल सूरह नंबर 16 आयत नंबर 36 में, वलकद बअसना फी कुल्ली उम्मतिन रसूलन अन इअ्बुदुल्लाह वस्तनिबुत तागूत, कि हमने हर उम्मत में रसूल भेजा। क्यों? ताकि एक अल्लाह की इबादत करो और तागूत की इबादत से, गलत चीजों की इबादत से तुम बचो। अल्लाह ताला फरमाते सूरह अंबिया सूरह नंबर 21 आयत नंबर 25 में, वमा अरसलनाका मिन कब्लिका मिन रसूलिन इल्ला नूही इलैहि अन्नहु ला इलाहा इल्ला अना फअबुदून, कि हमने आपसे पहले कोई भी नबी नहीं भेजा, कोई भी रसूल नहीं भेजा, लेकिन उसकी तरफ वही की कि मेरे अलावा कोई भी इलाह नहीं, सो तुम मेरी इबादत करो। तो हर नबी, हर रसूल जो आता था उसका काम क्या होता था? दावत करना। 1,24,000 कुछ लोग बोलते इस सही हदीस नहीं है, लेकिन जितने भी कम और बेश नबी आए थे, अंबिया आए थे, सबका मकसद क्या है? अन अबुदुल्लाहि वस्तनिबुत तागूत। और इसी के लिए कससुल अंबिया होते हैं, स्टोरीज ऑफ द प्रॉफिट्स होते हैं। हमारे पास लोग आते हैं, हमारे ऑफिस में, हमारे लाइब्रेरी में, हमारे बुक स्टोर में, और वहां पे लोग आके बोलते कि हमको कससुल अंबिया चाहिए, स्टोरीज ऑफ प्रॉफिट्स चाहिए, नबियों की कहानियां चाहिए। तो नबियों के जो कहानी होते हैं वो किस लिए होते हैं? स्टोरीज ऑफ प्रॉफिट्स। हर जो स्टोरी होता है उसके पीछे एक मॉरल होता है, एक सीख होता है, एक सबक होता है। हम लोग को बचपन में पढ़ाया गया द हेयर एंड द टॉर्टाइज, कछुआ और खरगोश। कछुआ और खरगोश की एक कहानी है। तो ये द हेयर एंड द टॉर्टाइज की कछुआ और खरगोश में जब रेस होता है तो कछुआ भले ही स्लो होता है, खरगोश तेज होता है, लेकिन कछुआ क्योंकि स्टेडी होता है, लगातार चलते रहता है, और खरगोश आराम करने के लिए रुक जाता है, ओवर कॉन्फिडेंट होता है वो, और वो आराम करने के लिए रुक जाता है। तो जीतता कौन है लास्ट में? खरगोश। तो हमको सिखाया जाता है कि देखो, अगर तुम स्लो भी हो, लेकिन अगर तुम स्टेडी हो, मतलब कि अगर तुम लगातार काम कर रहे हो, तो तुम भले तेज को भी हरा सकते हो। इससे एक सीख, एक सबक, एक मॉरल हम लोग को मिलता है। तो उसी तरह जब अल्लाह ताला कससुल अंबिया बता रहे हैं, नूह अलैहिस्सलाम की कहानी, इब्राहिम अलैहिस्सलाम की कहानी, यूसुफ अलैहिस्सलाम की कहानी, मूसा अलैहिस्सलाम की कहानी, ईसा अलैहिस्सलाम की कहानी, तो ये सारी कहानियां किस लिए? अन अबुदुल्लाहि वस्तनिबुत तागूत, कि किस तरह तुम एक अल्लाह की इबादत की तरफ लोगों को बुलाओगे और तागूत की इबादत से, गलत चीजों की इबादतों से तुम लोगों को रोकोगे। ये सीख है, ये सबक है, ये मॉरल है। और इसी जो इतने नबी आए, सबसे आखिरी नबी कौन है? मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अल्लाह ताला फरमाते हैं सूरह अहज़ाब सूरह नंबर 33 आयत नंबर 40 में कि खातमुन नबीयीन है, वो आखिरी नबी है, सील ऑफ द प्रॉफिट्स है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो अब कोई भी नबी नहीं आएगा, अब कोई भी रसूल नहीं आएगा, तो अब किसकी जिम्मेदारी बनती है? क्योंकि नबी तो आने वाले नहीं दावत के लिए, तो अब किसकी जिम्मेदारी बनती है दावत करना? तो अल्लाह ताला फरमाते हैं कुंतुम खैरा उम्मतिन उखरिजत लिन्नास, कि ए मुसलमानों तुम लोग बेहतरीन उम्मत हो। अल्लाह ताला फरमाते सूरह आल इमरान सूरह नंबर 3 आयत नंबर 110 में कि तुम लोग बेहतरीन उम्मत हो जो लोगों के लिए निकाले गए हो। क्यों तुम लोग बेहतरीन उम्मत हो? तअमुरून बिल मारूफ व तनहौना अनिल मुनकर, कि तुम नेकी का हुक्म देते हो, तुम बुराई से रोकते हो, और अल्लाह पे ईमान लाते हो। और नेकी का हुक्म देना बहुत सारी नेकियों का हुक्म हो सकता है, जैसे किसी को बोलना नमाज पढ़िए, ये भी नेकी का हुक्म है। किसी को बोलना कि आप अपने माँ बाप की खिदमत कीजिए, नेकी का हुक्म है। किसी को बोलना कि ज़कात दीजिए, ये भी नेकी का हुक्म है, भलाई की तरफ बुलाना है। लेकिन मैं पूछता हूँ कि सबसे भली बात कौन सी होगी? कोई बोलना चाहेगा सबसे भली बात? कि सबसे नेकी में का हुक्म में सबसे भली बात क्या होगी, सबसे बड़ी बात क्या होगी? एक अल्लाह की तरफ बुलाना, दावत करना, एक ऐसा कलमा की तरफ, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह, जिसके वजह से आप एक इंसान जहन्नम से जन्नत की तरफ जाता है। और बुराई में से रोकना, शराब मत पीजिए, ये भी बुराई से रोकना है। जुआ मत खेलिए, ये भी बुराई से रोकना है। बुरा काम मत कीजिए, जिनाकारी मत कीजिए, ये भी बुराई से रोकना है। लेकिन सबसे बुरी बात क्या चीज हो सकती है? सबसे बुरी बात शिर्क। अल्लाह ताला फरमाते हैं सूरह निसा सूरह नंबर 4 आयत नंबर 48 में, और सूरह निसा सूरह नंबर 4 आयत नंबर 116 में अल्लाह ताला फरमाते इन्नल्लाह ला यगफिरु अन युशरक बिही, कि बेशक अल्लाह शिर्क को माफ नहीं करते और इसके अलावा जिसे चाहते हैं माफ कर देते हैं। बेशक अल्लाह शिर्क को माफ नहीं करते, एक ऐसी चीज जिसकी वजह से एक इंसान हमेशा हमेश की जहन्नम की तरफ जा सकता है। तो क्या ये हमारा काम नहीं है कि हम लोगों को तौहीद की तरफ यानी कि कलिमा की तरफ बुलाए और लोगों को शिर्क से रोके? ये भी हमारा काम है, क्योंकि हम खैर उम्मा है। और ये खैर उम्मा जो है ये एक टाइटल है, ये एक ओहदा है, ये एक टाइटल है। मतलब कि जैसे कि प्रिंसिपल एक टाइटल होता है। प्रिंसिपल, किसी का नाम सुना आपने प्रिंसिपल, उनका नाम प्रिंसिपल है। किसी का नाम प्रिंसिपल नहीं होता। प्रिंसिपल एक क्या है? टाइटल है, ओहदा है,
जिस तरह कि इमाम एक ओहदा है, उसी तरह मुअज्जिन एक ओहदा है, उसी तरह स्पीकर एक ओहदा है, टाइटल है। हर ओहदा के साथ क्या होता है, एक जिम्मेदारी होती है। प्रिंसिपल का काम है स्कूल को चलाना, इमाम का काम है नमाज पढ़ाना, लोगों को लीड करना, रहबरी करना लोगों की। मुअज्जिन का काम है लोगों को अजान देना, मुअज्जिन का काम है। स्पीकर का काम है स्पीच देना। अगर प्रिंसिपल को स्कूल चलाने नहीं आता तो वो प्रिंसिपल कहलाने के लायक नहीं। अगर इमाम को नमाज पढ़ाने नहीं आता तो वो इमाम कहलाने के लायक नहीं। अगर मुअज्जिन को अजान देने नहीं आता तो वो मुअज्जिन कहलाने के लायक नहीं। अगर स्पीकर को स्पीच देने नहीं आएगा तो वो स्पीकर कहलाने के लायक नहीं। उसी तरह अगर हम तामुरुना बिल मारिफ यानी नेकी का हुक्म नहीं देते, व तन्हाउना अनिल मुनकर यानी बुराई से नहीं रोकते, तो हम खैर उम्मा कहलाने के लायक नहीं। हम इसलिए खैर उम्मा नहीं कि हमारे पास कोट है, या हम बिरयानी बनाते, या हम अरब है, इसलिए हम खैर उम्मा नहीं है। बल्कि हम खैर उम्मा क्यों है, तामुरुना बिल मारूफ व तन्हाउना अनिल मुनकर, तुम नेकी का हुक्म देते हो और बुराई से रोकते हो। अगर ये काम हमारे अंदर है तो हम खैर उम्मा है, हम बेहतरीन उम्मत है, हम बेस्ट उम्मा है। लेकिन अगर ये हमारे अंदर नहीं है तो हम खैर उम्मा नहीं है। और मैंने अपनी बात को शुरू करने से पहले आपके सामने एक आयत पढ़ी जो सूरे तौबा की है। मैंने अपनी बात को जब शुरू किया अपने लेक्चर को, तो उससे पहले आपके सामने सूरह तौबा सूरह नंबर 9 आयत नंबर 24 पढ़ी। और सूरह तौबा इस कुरान में एक ही सूरा है जिसके पहले कोई बिस्मिल्लाह नहीं है। एक ही सूरा है जिसके पहले कोई बिस्मिल्लाह नहीं। आप जो भी सूरा पढ़िएगा उसके पहले है बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, शुरू अल्लाह का नाम लेके, जो अर्रहमान और अर्रहीम है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, कुल आऊज़ु बिरब्बिन नास, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, कुल आऊज़ु बिरब्बिल फलक, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, कुल हुवल्लाहु अहद, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, तब्बत यदा अबी लहब व तब। हर एक सूरा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम के साथ शुरू होता है। लेकिन एक ही सूरा सूरह तौबा जिसके पहले कोई बिस्मिल्लाह नहीं है, कोई भी बिस्मिल्लाह उसके पहले नहीं है। तो इसके बारे में कुछ स्कॉलर्स वो ये कहते हैं कि क्योंकि एक मुआहिदा था मुशरिकीन मक्का, यानी कि जो मक्का के मुशरिक थे उनके दरमियान और मदीना में जो मुसलमान रहते थे उनके दरमियान एक मुआहिदा था, एक पीस ट्रीटी थी, एक सुलह था। और ये मुशरिकीन मक्का ने इस पीस ट्रीटी को तोड़ दिया था, यूनिलैटरली उन्होंने उसको तोड़ दिया। उनके जो अलायंस के ट्राइब थे उन्होंने उसको तोड़ दिया था। तो अल्लाह ताला ये सूरह नाजिल करते हैं कि 4 महीने में चीजों को ठीक करो वरना जंग का ऐलान। और अल्लाह ताला फिर बोलते हैं कि मुश्रिकों से खातिब करके बोलते हैं कि 4 महीने में चीजों को ठीक करो वरना जंग का ऐलान। और उसके आगे, इसी सूरह के आगे, सूरह आयत नंबर जब 24 में अल्लाह ताला पहुंचते हैं तो अल्लाह ताला कहते हैं, अल्लाह ताला पहले मुखातिब है मुश्रिकों से और अब मुखातिब है मुसलमानों से। अल्लाह ताला कहते हैं कुल, कहो इनसे जो कहते हैं कि हम मुसलमान हैं, कहो इनसे जो कहते हैं कि हम अल्लाह और उसके रसूल पे मानते हैं, इनकान आबाउकुम, अगर वो तुम्हारे बाप हो, वो अबनाउकुम या तुम्हारे बेटे हो, वो इख्वानुकुम या तुम्हारे भाई हो, वो अजवाजुकुम या तुम्हारे बीवी या शौहर हो, वो अशीरतुकुम या तुम्हारे रिश्तेदार हो। अल्लाह ताला नाम ले रहे, तुम्हारे बाप, तुम्हारे बेटे, तुम्हारे भाई, तुम्हारे बीवी या शौहर, तुम्हारे रिश्तेदार, व अमवालुन इक्तरफ्तुमूहा, या जो माल तुमने कमाया हो, व तिजारतुन तखशौना कसादा, या जो तिजारत जिसके डर में, जिसकी कमी में तुम डरते हो, जिसके वजह से तुम सोचते हो कि अगर मैं दावा करूंगा तो इसमें कमी हो जाएगी। व मसाकिन तरदौना, या वेल फर्निश्ड होम, इस एयर कंडीशन वाले घर में जिसमें तुम रहते हो, एसी वाले घर में या हीटर वाले घर में जिसमें तुम रहते हो। अल्लाह ताला 8 चीजों का नाम ले रहे हो। अल्लाह ताला कह रहे हैं तुम्हारे बाप, तुम्हारे बेटे, तुम्हारे भाई, तुम्हारे बीवी या शौहर, तुम्हारे रिश्तेदार, तुम्हारा माल, तुम्हारा बिजनेस या तुम्हारा घर। अल्लाह ताला कहते हैं अगर इन 8 चीजों से तुमको ज्यादा मोहब्बत है, अहब्बा इलैकुम मिनल्लाहि, अल्लाह से ज्यादा, व रसूली और उसके रसूल से ज्यादा, व जिहादिन फी सबीली और उसके रास्ते में जिहाद करने से ज्यादा, जिद्दोजहद करने से ज्यादा, उसके रास्ते में स्ट्राइव और स्ट्रगल करने से ज्यादा, तो अल्लाह ताला फरमाते फतरबसु, यू वेट, तुम ठहरो। और जब अल्लाह ताला वेट करने को बोलते हैं तो अल्लाह ताला का वेट बोलने का मतलब ये नहीं होता, ठहरो बोलने का मतलब ये नहीं होता कि हम लोग को ठहरना है। जैसे कि मिसाल के तौर पे आप किसी से लड़ाई करते हैं और आप उसको मारते हैं। आप एक लड़का है जिसको आप मारते हैं अपने एरिया में, अपने महल्ला में। नेक्स्ट बार आप उसके एरिया में जाते हैं, उसके महल्ले में जाते हैं और वो आपको देख के बोलता है वेट, रुको वहीं पर, तो आप क्या कीजिएगा? आप वेट कीजिएगा, आप रुकिएगा नहीं, आप रुकिएगा नहीं वहां पर, आप वहां पर से भागिएगा, क्योंकि अगर आप वहां पर रुक जाते हैं तो
آپ کو وہاں پر سے ہم کو اٹھا کر کے لانا ہوگا. تو اسی طرح جب اللہ تعالیٰ فرما رہے فتربصوا یو ویٹ, تو اس کا مطلب ویٹ نہیں ہوتا, اس کا مطلب ہوتا ہے یو ہیو ٹو رن, آپ کو بھاگنا ہوگا, آپ کو اٹھنا ہوگا, آپ کو کام کرنا ہوگا. اور ہم لوگ کس طرح سے ویٹ کر رہے ہیں, ہم لوگ کس طرح سے یہ کر رہے ہیں, اس کا ایگزامپل میں آپ کو دینا چاہوں گا. یہ میرے ہاتھ میں کچھ بکس ہے, الگ الگ پبلیکیشنز ہے, جیسے کہ یہ ہے ریچنگ مسلمس ٹوڈے, یہ ایک بک ہے رانچی کے بائبل سینٹر میں مجھ کو ملتا ہے. ریچنگ مسلمس ٹوڈے, مسلمانوں کو میں کیسے آپ کو دعوت کرنا, وہ اس میں پورا کا پورا سکھا رہے ہیں. ریچنگ مسلمس ٹوڈے. ہم لوگ کیا کر رہے ہیں, اس بک میں آپ پڑھیے گا تو کس طرح آپ کو وہ کوٹ کرنا ہے, کس طرح آپ کو قرآن کوٹ کرنا ہے, کس طرح ان میں کام کرنا ہے, یہ سارا کا سارا آپ کو اس میں سکھاتے ہیں. ہم لوگ کیا کر رہے ہیں, فتربصوا وی آر ویٹنگ. یہ ایک اور, میں جب وہاں بائبل سینٹر میں جاتا, میرے ساتھ میری ایک بہن بھی رہتی ہے, وہ بھی جاتی ہے جو حجاب میں رہتی ہے, تو وہ فوراً نکال کے دیتی ہے یہ بک ہم کو, دا ٹارن ویل, اور اس کے بعد یہ بیہانڈ دا ویل, یہ دونوں بک ہم کو دیتے ہیں. حجاب کو پھاڑا ہوا حجاب, مطلب کہ حجاب کو ختم کر دو, دا ٹارن ویل, گلشن ایسٹر. ہم لوگ کیا کر رہے ہیں, فتربصوا وی آر ویٹنگ. اسی طرح یہ اور ایک بک ہے دا امامس ڈاٹر, امام کی بیٹی کرسچن بنتی ہے, یہ ایک اور بک ہے. ہم لوگ کیا کر رہے ہیں, فتربصوا وی آر ویٹنگ. اسی طرح نیا عہد نامہ اردو میں, کس کے لیے, اردو میں جب نیا عہد نامہ چھاپتے تو کس کے لیے, ظاہر سی بات ہے آپ کے لیے. ہم لوگ کیا کر رہے ہیں, فتربصوا. یہ ایک اور کیف تعرف اللہ, یہ عربی میں یہ ہے پیمپلیٹ. اگر آپ میں سے کسی کو بھی یہ پیمپلیٹ گرا ہوا زمین میں ملے گا یا کہیں پر بھی ملے گا, آپ اس میں دیکھیے گا عربی ہے, کیف تعرف اللہ, اس کو چومے گا اور اس کو اپنے پاکٹ میں رکھ کے گھر جائیے گا, اور گھر میں جا کر کے اس کو اپنے قرآن کے بغل میں رکھ دیجیے گا. آپ کو پتہ یہ کیا ہے, کرسچینٹی. یہ عیسائیت ہے, پورا کا پورا کرسچینٹی ہے. آپ کو پتہ بھی نہیں چلے گا کہ یہ کرسچینٹی ہے, آپ سوچ بھی نہیں سکتے یہ کرسچینٹی ہے. اسی طرح جیون دیوتا کی سادھنا اور آرادھنا, پنڈت شری رام شرما آچاریہ, اردو میں, کس کے لیے, آپ کے لیے. اسی طرح یہ بہت سارے بکس ہیں میرے پاس. یہ گلشن ایسٹر کی بک ہے, آئی ڈیئر ٹو کال ہم فادر, یہ ان کا بلکیس شیخ, آئی ڈیئر ٹو کال ہم فادر. اور یہ بک ریڈی کا پبلیکیشن ہے, تیسری آنکھ, کبیر پنتھی پبلیکیشن ہے. یہ اندر میں تیسری آنکھ اپنے بک میں قرآن کو لکھتے, کوٹ کرتے, سورہ توبہ سورہ نمبر 9 آیت نمبر 5, اسی طرح سورہ نساء سورہ نمبر 4 آیت نمبر 101, سب کو آؤٹ آف کانٹیکسٹ وہ کوٹ کر رہے ہیں. ہم کیا کر رہے ہیں, فتربصوا وی آر ویٹنگ. اس پر میں بکس پہ بکس دکھا سکتا ہوں. قرآن کے بارے میں ایتہاسک فیصلہ, قرآن کے اگینسٹ میں یہ بک ہے, اس میں 24 آیتیں وہ کوٹ کرتے ہیں قرآن کے بارے میں اس طرح کے, تو یہ بک ہے. اور برہما کماری کا نام آپ نے سنا ہوگا, ایک سیکٹ ہے, ہندو دھرم کا ایک فرقہ, ایک سیکٹ ہے برہما کماری. ان کا یہ پیمپلیٹ ہے, جہنم سے جنت کی رہنمائی کی جیبی کتاب, پاکٹ بک, جہنم سے آپ کو جنت میں لے جائے گی. اور اس بک میں یہ ہر ایک بک میں الگ الگ مدرسہ جا رہے اور اس کا وہ فوٹو ڈالتے ہیں, الگ مدرسہ فوٹو, ایک مدرسہ فوٹو, الگ مدرسہ فوٹو. اسی طرح ان کا یہ پیمپلیٹس, اللہ کا پیغام انسانی روحوں کے نام, اللہ کا پیغام انسانی روحوں کے نام, کون چھاپ رہا ہے یہ برہما کماریز کا پیمپلیٹ ہے آپ کے لیے. چاند ستارہ 786 اور 22 سے سائنڈ, اللہ تعالیٰ سگنیچر بھی ہے, اللہ تعالیٰ یہاں سائن کر کے دیا آپ کو, کس کے لیے, آپ کے لیے. ہم لوگ کیا کر رہے ہیں, فتربصوا. اور یہ فائنلی برہما کماری کا ایک اور پیمپلیٹ ہے میرے پاس, اس میں یہ اپنا پورا کا پورا پیغام جو میسج ہے اس کو چھاپ کر کے وہ لاسٹ میں لکھتے ہیں کہ میرا فرض پورا ہوا, باقی تمہاری مرضی. اس میں اینڈ میں لکھ رہے کہ میرا فرض پورا ہوا, باقی تمہاری مرضی, جاؤ جہنم میں جلو, میرا کام ہو گیا. جو ایک مسلم کا ایک ڈیوٹی ہے, ایک فرض ہے ایک پیغام پہنچانے کا, اس کا یہ ذمہ داری تھا کہ آپ کا ڈیوٹی کہ آپ اپنا پیغام کو پہنچائے. ایک چھوٹا سا گروپ جس کو برہما کماریز بولتے ہیں, جو کہ اپنے گرو کو بھگوان مانتے ہیں, وہ لوگ اس کو ایز اے ڈیوٹی سمجھ کر کے وہ اپنے بول رہے کہ میرا فرض پورا ہوا, باقی تمہاری مرضی. ہم کیا کر رہے ہیں, فتربصوا وی آر ویٹنگ. ہم لوگ صرف ویٹ کر رہے ہیں. اللہ تعالیٰ قرآن فرماتے سورہ مریم میں, سورہ نمبر 19 آیت نمبر 88 میں, وَقَالُوا اتَّخَذَ الرَّحْمَنُ وَلَدًا لَقَدْ جِئْتُمْ شَيْئًا إِدًّا, کہ انہوں نے کہا کہ اللہ نے بیٹا جنا, انہوں نے اللہ کو سب سے بڑی گالی دی. ایک طرح سے یہ اللہ کو گالی ہوتی ہے جب وہ کہتے کہ اللہ نے بیٹا جنا. تقاد السماوات یتفطرن منہ وتنشق الارض وتخر الجبال ہدا. اگر آسمان کو ایموشن ہوتا جس طرح کہ ہم کو ایموشن ہوتا, ہم کو فیلنگ ہوتا, ہم کو کوئی چیز سمجھ میں آتا, فیل ہوتا ہے, تو اگر آسمان کو ایموشن ہوتا تو وہ پھٹ جاتا, اور زمین کو ہوتا تو وہ بھی پھٹ جاتے, اور پہاڑ ریزہ ریزہ ہو کے گر جاتے. لیکن ہم کو ایز اے مسلم
कोई फर्क नहीं पड़ता, हमको कोई फर्क नहीं पड़ता कि वो क्या बोल रहे हैं और कौन क्या चीज अल्लाह के बारे में बोल रहा है। मैं ये नहीं कहता हूं कि आपको भी गालियां देनी है, आपको भी बुरा भला कहना है। मैं ये कह रहा हूं क्योंकि अल्लाह ताला फरमाते सूरह अनाम सूरह नंबर 6 आयत नंबर 108 में कि आप उनको गालियां मत दो जिनकी अल्लाह के अलावा इबादत करते हैं। तो आपको गाली नहीं देना, सिर्फ आपको अपना मुंह खोलना है, सिर्फ आपको बात करना है, सिर्फ आपको बोलना सीखना है। आपको बोलना है कि आपको पता है कि हम जीसस क्राइस्ट पे मानते हैं, हम मानते हैं कि वो नबी थे, हम मानते हैं कि वो मसीह थे, हम मानते हैं कि बिना किसी बाप के मौजे के तौर पे पैदा हुए, चमत्कार के रूप में वो पैदा हुए, ये हम मानते हैं। ये कोई और ज्यूज नहीं मानते, यहूदी नहीं मानते, और कोई नहीं मानता, लेकिन हम मानते हैं। और हम ये मानते हैं कि वो अंधों और कोढ़ियों को ठीक करते थे बिइज़्निल्लाह, और हम ये मानते हैं कि वो मुर्दा को जिंदा कर देते थे बिइज़्निल्लाह। और कोई भी मुसलमान नहीं हो सकता जब तक कि वो ईसा अलैहिस्सलाम पे नहीं माने। और फिर आप उनको आयत सुनाइए, सूरह आल इमरान सूरह नंबर 3 आयत नंबर 42, अल्लाह ताला फरमाते हैं औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम व इज़ क़ालतिल मलाइकतु या मरियम, याद करो फरिश्तों ने कहा ए मरियम इन्नल्लाह अस्तफ़ाकी व तहरकी वस्तफ़ाकी अला निसाइल आलमीन, अल्लाह ने तुमको चुन लिया, तुमको पाक किया और तुमको चुन लिया तमाम औरतों के ऊपर। ये चीज कि मरियम को चुन लिया तमाम औरतों के ऊपर, ये चीज आपको बाइबल में नहीं मिलेगा। एक भी लाइन ऐसा लिखा हुआ कि मरियम को तमाम औरतों के ऊपर चुना गया। कुरान में एक पूरा का पूरा सूरा है सूरा मरियम, सूरा नंबर 19। बाइबल में एक भी ऐसा सूरा नहीं, एक भी ऐसा चैप्टर नहीं। आपके पास मैथ्यू है, मार्क है, ल्यूक है, जॉन है, गैलेटियंस है, फिलिपियंस है, थेसलोनियंस है, कोरिन्थियंस है, सब है, लेकिन आपके पास मरियम के नाम के कोई चैप्टर नहीं। कुरान में सूरा मरियम सूरा नंबर 19। तो आपको सिर्फ अपने मुंह को खोलना है, आपको सिर्फ बात करना है, आपको बताना है। और अल्लाह ताला आपको फरमा रहे हैं कुल हु अल्लाहु अहद, अल्लाह ये नहीं बोल रहे कहो कि वो अल्लाह एक है। सूरह इखलास सूरा नंबर 112 आयत नंबर 1 से 4 में अल्लाह ताला कहते हैं कि कहो कि अल्लाह एक है। ये नहीं बोलते बस अल्लाह एक है, बल्कि आपको बोलना है, आपको कहना है कि अल्लाह एक है। और सूरह असर में जो कंडीशन है जन्नत में जाने के लिए, जो कंडीशन है कि आप जन्नत में कैसे जाइएगा, तो उसमें 4 कंडीशन दिया हुआ सूरह असर में सूरह नंबर 103 में। उसमें क्या 4 कंडीशन है? अल्लाह ताला फरमाते हैं बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वल अस्र इन्नल इंसाना लफी खुस्र इल्लल्लज़ीना आमनू व अमिलुस्सालिहाति व तवासौ बिल हक़्क़ि व तवासौ बिस सब्र, कि ज़माने की कसम तमाम इंसान नुकसान में है सिवाय उनके जिन्होंने ईमान लाया, नेक अमल किया, हक की वसीयत की यानी कि दावत किया और सब्र की नसीहत किया। तो ये 4 कंडीशन, ये 4 चीजें आपके अंदर में है, यानी कि ईमान नंबर 1 बिलीफ, नंबर 2 अमल सालिहात अच्छे अमल करना, नंबर 3 हक की वसीयत यानी कि दावत करना, और नंबर 4 सब्र की नसीहत करना। ये 4 चीजें आपके अंदर है तो आप जन्नत में जाइएगा। ये 4 चीजें आपके अंदर नहीं है, इनमें से एक भी चीज नहीं है, तो आप जन्नत में जाइएगा या नहीं जाइएगा ये आप खुद जानते हैं, ये आप खुद फैसला कर सकते हैं। और अल्लाह ताला कहते हैं सूरह बकरा सूरह नंबर 2 आयत नंबर 143 में वकज़ालिका जअलनाकुम उम्मतन वसतन लितकूनु शुहदा अलन नास व यकूनुर रसूलु अलैकुम शहीदा, और इसी तरह हमने तुमको एक दरमियानी उम्मत बनाया कि तुम लोगों पे गवाह रहो और रसूल तुम्हारे ऊपर गवाह रहे। और गवाही का मतलब क्या होता है? विटनेस का मतलब क्या होता है? गवाही देने का मतलब क्या होता है? आप कोर्ट में जाते हैं, आप बोलते हैं कि मैं गवाही देता हूं, इस चीज की गवाही आप देते हैं कि सामने वाले ने मर्डर किया, सामने वाले ने रेप किया, सामने वाले ने डकैती किया, ये चीज आप गवाही देते हैं। तो उसी तरह कयामत के दिन आपको गवाही देना है उन लोगों के बारे में जो लोग आपके साथ थे, आपके जमाने में थे, आपके साथ रहते थे कि या अल्लाह ताला हमने इनको बताया कि ये इस्लाम है, ये रसालत है, ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, उसके बाद भी इन्होंने नहीं माना, तो फिर आप उसके बाद उसका फैसला कर सकते हैं। अगर आपने पैगाम पहुंचाया होगा, अगर आपने दावत किया होगा तो आप उसको पहुंचा सकते हैं, अगर आपने नहीं किया होगा तो आप समझ लीजिए क्या होगा आपका। और इसके लिए मैं एक एग्जाम्पल भी देता हूं। हमारे एरिया जो गिरिडीह है उसके बगल में ही एक एरिया है मधुपुर, वहां पर एक गैर मुसलमान लेडी रहती है, वो मुसलमानों से मांगती है कुरान। और जब वो कुरान मांगती है तो एज यूजुअल मुस्लिम्स, बहुत सारे मुस्लिम भाई हमारे, वो उनको कुरान नहीं देते, आप नहीं पढ़ सकते या आप नहीं ले सकते, और फिर उसी हालत में उनका इंतकाल हो जाता है। अब उनका क्या होगा आप सभी जानते हैं, उनका क्या होने वाला है। अब मैं ये सवाल करता हूं कि अब कयामत के दिन जब वो आएगा तो आप क्या कीजिएगा? अगर आपके सामने वो एक नॉन मुस्लिम, सिर्फ एक नॉन मुस्लिम लेडी है, सिर्फ एक है जिसने कुरान को आपसे मांगा था और फिर भी आपने नहीं दिया, आप सोच सकते हैं आपका पूरा का पूरा तहज्जुद, आपका पूरा का पूरा नमाज, आपका पूरा का पूरा हज और ज़कात, ये सारा का सारा कहां पर क्या हो जाएगा? सिर्फ एक औरत, एक लेडी, एक नॉन मुस्लिम लेडी, और उन्होंने आपसे कुरान मांगा और आपने उसको नहीं दिया।
ابھی ہم نے ان کے ہسبینڈ کو جو ان کے ہسبینڈ نے ان کو قرآن دیا ہے، لیکن آپ سوچ سکتے ہیں کہ وہ جو اللہ تعالیٰ جب فرما رہے کہ آپ کو گواہی دینا ہے تو وہ کتنی امپورٹنٹ رسپانسبلٹی ہے آپ کی، کتنی اہم ذمہ داری ہے آپ کے اوپر جو اللہ تعالیٰ آپ کو دے رہے ہیں، جس کے بارے میں آپ سوچ بھی نہیں سکتے۔ اس لیے میں یہ کہتا ہوں کہ جب آپ کے اوپر یہ ذمہ داری ہے تو اللہ تعالیٰ بھی فرماتے ہیں کہ سورہ آل عمران سورہ نمبر 3 آیت نمبر 104 میں کہ وَلْتَقُمْ مِنْكُمْ أُمَّةٌ يَدْعُونَ إِلَى الْخَيْرِ، کہ تم میں ایک گروہ ایسا ہونا چاہیے جو لوگوں کو خیر کی طرف بلائے اور نیکی کا حکم دے اور برائی سے روکے۔ مطلب کہ ایک اسپیشلائز آرگنائزیشن بھی ایسا ہونا چاہیے تم میں جو کہ دعوت کرے، جو کہ لوگوں کو اسلام کے بارے میں بتائے، صحیح انفارمیشن اسلام کی دے۔ تو آپ میں ایک آرگنائزیشن ایسا بھی ہونا چاہیے جو فل ٹائم داعیز کا ہو، جو کہ 100% اپنا یہ کام کرے کہ وہ اسلام کی دعوت دے، اور دوسرے لوگوں کی یہ ذمہ داری ہے کہ ان کا سپورٹ کرے، دوسرے لوگوں کی یہ ذمہ داری ہے کہ دیکھے کہ وہ وہاں پر موجود ہے اور وہ کام کو کر رہے ہیں اور وہ ان کو سپورٹ کرے۔ اور اس کے بعد بھی بہت سارے ہو سکتے، بہت سارے ہمارے مسلم بھائی وہ کہہ سکتے ہیں کہ یہ ہمارا کام نہیں، یا کیا فائدہ، یا ہم نہیں اس کے مطلب ہم کو کیا مطلب، کوئی کر رہا ہے یا نہیں کر رہا ہے ہم کو اس سے مطلب نہیں۔ تو اللہ تعالیٰ ایک سخت وعید، ایک ڈائر وارننگ دیتے ہیں، اللہ تعالیٰ ایک سخت وعید دیتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں سورہ محمد میں سورہ نمبر 47 آیت نمبر 38 میں اللہ تعالیٰ کہتے ہیں وَإِن تَتَوَلَّوْا، کہ اے مسلمانوں اگر تم نے اپنا چہرہ پھیر لیا، یستبدل قوما غیرکم ثم لا یکونوا امثالکم، کہ اگر تم نے اپنا چہرہ پھیر لیا ہم دوسری قوم کو لائیں گے پھر وہ تمہارے جیسے نہیں ہوں گے۔ اگر میرا یہ موبائل کام نہیں کرتا تو میں کیا کرتا ہوں، اس کو ریپلیس کرتا ہوں۔ اگر میرے پاس آئی فون بھی ہے، بہت آئی فون بھی میرے پاس ہے اور وہ کال نہیں لگا پاتا دوسرے جگہ، تو میں کیا کروں گا، اس کو اپنے سر پہ لے کے نہیں گھوموں گا، اس کو ریپلیس کروں گا۔ تو اسی طرح اللہ تعالیٰ کا بھی یہی قانون ہے کہ جب کوئی کام نہیں کرتا تو اللہ تعالیٰ یہ کرتے ہیں کہ یستبدل قوما غیرکم، ہم دوسری قوم کو لے آتے ہیں۔ سب سے پہلے اللہ تعالیٰ یہودیوں کو چنتے، اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ یا بنی اسرائیل اذکروا نعمتی التی انعمت علیکم وانی فضلتکم علی العالمین، کہ اے بنی اسرائیل یاد کرو ان نعمتوں کو جو ہم نے تم کو دیا اور یہ کہ ہم نے تم کو فضیلت دی تمام عالموں کے اوپر۔ سورہ بقرہ سورہ نمبر 2 آیت نمبر 47 ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے یہودیوں کو چنا، 4 آسمانی کتابیں جن کو ہم مانتے ہیں، ہم بولتے ہیں ہم مانتے تورات پہ، ہم بولتے ہیں ہم مانتے زبور پہ، ہم بولتے ہیں ہم مانتے انجیل پہ، اور ہم بولتے ہیں ہم مانتے قرآن پہ۔ ان میں سے 3 یہودی نبیوں پہ اترا ہے۔ تورات حضرت موسیٰ علیہ السلام پہ جو کہ ایک یہودی تھے، زبور حضرت داؤد علیہ السلام پہ جو کہ یہودی تھے، انجیل حضرت عیسیٰ علیہ السلام پہ جو کہ یہودی تھے۔ اور جن نبیوں کو ہم جانتے ہیں، داؤد، سلیمان، یوسف، یہ سارے کے سارے جو نبی جن کو ہم جانتے ہیں یہ سارے اکثر جو ہے وہ یہودی نبی ہے۔ لیکن ہم لوگ اس لیے نہیں جانتے کیونکہ یہ یہودی ہے، بلکہ اس لیے جانتے کیونکہ یہ اللہ کے بندے ہیں، اللہ کا پیغام پہنچانے کا کام کرتے تھے۔ لیکن جب یہودیوں نے اپنے دین کو، اپنے مذہب کو ایک ریشل ریلیجن، ایک مذہب، ایک جات بنا لیا کہ آپ کو صرف یہودی پیدا ہونا ہے، آپ باہر سے یہودی نہیں بن سکتے، تو اللہ تعالیٰ عرب کو چنتے ہیں اور ان عربوں میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیجتے اور کہتے ہیں کنتم خیر امۃ اخرجت للناس، کہ اب تم بہترین امت ہو جو لوگوں کے لیے نکالے گئے۔ اور عرب جو ہوتے وہ جاتے اسپین تک، انڈیا، ہر طرف پہنچتے ہیں، اور جب وہ کام کرنا چھوڑتے ہیں، جہاں کام کرنا چھوڑتے ہیں، پھر جیسے جیسے وہ کام چھوڑتے ہیں اسی طرح ان کا حالت ہوتا ہے۔ اسپین میں 800 سال کی حکومت کے بعد وائپڈ آؤٹ ٹو اے مین، اسپین میں 800 سال حکومت کیا، اس کے بعد آپ کی کنڈیشن اتنی بری آتی۔ انڈیا میں 600 سے 700 سال حکومت کرتے ہیں مسلمان، لیکن آج کیا کنڈیشن آپ کو پتا ہے، آپ کو مجھ سے بہتر پتا ہے کہ کنڈیشن کیا ہے مسلمز کی۔ وی آر جسٹ اے مائنورٹی، اور اس کے باوجود بھی، یہ حالت ہونے کے باوجود بھی اب بھی آپ کام نہیں کرنا چاہتے۔ اب بھی ہمارے مسلمان بھائی یہ بولتے کہ ہم کام نہیں کرنا چاہتے، اور اس پہ ایکسکیوز، مطلب ایکسکیوز دینے میں نمبر 1 ہے۔ میں بولوں اگر ایکسکیوز دینے میں کسی کو ایوارڈ ملنا چاہیے تو ہم کو ملنا چاہیے۔ ہم اپنے مسلمان بھائی میں کام کریں گے، ایکسکیوز۔ میں کہتا ہوں کہ کیا غیر مسلمان آپ کے بھائی نہیں ہیں؟ کیا وہ مارس سے آئے ہیں؟ کیا وہ مارس روور ان کو لے کے آیا ہے؟ نہیں، بلکہ وہ بھی آپ کے بھائی۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں سورہ حجرات سورہ نمبر 49 آیت نمبر 13 میں یا ایھا الناس انا خلقناکم من ذکر و انثی وجعلناکم شعوبا وقبائل لتعارفوا، کہ اے انسانوں ہم نے تمہیں ایک ماں اور ایک باپ سے پیدا کیا۔ مطلب کہ ہر انسان جو ہے وہ بنی آدم ہے، ہر انسان جو وہ ہمارا بھائی ہے۔ تو کیا اللہ تعالیٰ اس بات سے خوش ہوں گے کہ آپ نے ایک بھائی پہ تو کام کیا اور دوسرے بھائی کو اسی طرح چھوڑ دیا، دوسرے بھائی کو اسی طرح چھوڑ دیا کہ اس کے لیے کچھ بھی نہیں سوچا؟ اور اللہ تعالیٰ فرما رہے ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ، کہ اللہ شرک کو معاف نہیں کرے گا۔ اللہ تعالیٰ بہت خوش ہوں گے کہ آپ نے ایک کو دیکھا اور دوسرے کو بتایا بھی نہیں، اس تک کچھ بات پہنچایا بھی نہیں۔ اور 2 بلین، میں کہتا ہوں کہ اگر 2 بلین مسلمان ہیں، 2 بلین سے زیادہ یا 2 بلین،
اور 5 بلین غیر مسلمان ہیں, تو دونوں میں کام ہونا چاہیے. اور اگر کام زیادہ ہونا چاہیے تو آپ کو پتہ ہے کہ کس میں زیادہ ہونا چاہیے. آپ کو ان دونوں میرے ہاتھ کو دیکھنے سے پتہ چل رہا ہو کہ اگر کام زیادہ ہونا چاہیے تو کس میں کام زیادہ ہونا چاہیے. بہت سارے لوگ بولتے ہیں ماحول صحیح نہیں ہے, تو میں ان کو کہتا ہوں کہ کیا آپ کو پتہ ہے مکہ میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم رہتے تھے تو اس وقت کا ماحول کیا تھا, اس وقت کا کنڈیشن کیا تھا؟ عمار رضی اللہ تعالیٰ عنہ, سمیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ, بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ, ان کا واقعات کیا آپ نے سنا نہیں ہے؟ کس طرح کے مسلمانوں پہ ظلم کیا گیا. کیا انہوں نے اس وقت دعوت چھوڑا؟ کیا انہوں نے اس وقت پیغام کو پہنچانا چھوڑا؟ اگر وہ اس وقت دعوت کو چھوڑ دیتے تو میں کہتا ہوں کہ شاید ہم اور آپ مسلمان نہیں ہوتے, لیکن انہوں نے اس وقت بھی دعوت کیا. میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں کہ اگر آپ کو خطرہ ہے اپنے جان کے تو وہاں پر بھی آپ زبردستی وہاں پر بھی بولتے رہیے, بتاتے رہیے, لیکن اگر آپ کو جان کا خطرہ کچھ اس طرح کے کنڈیشن ہے تو وہاں پر آپ رک سکتے ہیں. لیکن ایسا جنرل اسٹیٹمنٹ کہنا کہ نہیں ابھی ماحول صحیح نہیں, ابھی ہم دعوت نہیں کریں گے, یہ کہنا صحیح نہیں ہوگا, کیونکہ آپ کو اپنے ماحول کے حساب سے اڈیپٹ کر کے اس حساب سے جہاں تک آپ کر سکتے ہیں اس حساب سے آپ کو دعوت کرنا ہوگا. بہت سارے لوگ ہمارے مسلمان بھائی وہ کہہ دیتے یہ نہیں سمجھیں گے, یہ کیا سمجھیں گے, ڈیسیجن دینے لگتے ہیں ایکسکیوز کے طور پر کہ یہ نہیں سمجھیں گے. وہ پہلے ہی ڈیسیجن دے دیتے ہیں اور وہ بولتے کہ یہ نہیں سمجھیں گے, اس لیے وہ دعوت نہیں کرتے. اللہ تعالیٰ فرماتے سورہ غاشیہ سورہ نمبر 88 آیت نمبر 21 اور 22 میں فذکر انما انت مذکر لست علیہم بمسیطر, آپ نصیحت کیجئے, آپ کا کام نصیحت کرنا ہے, آپ ان پہ کوئی داروغہ نہیں ہے, آپ کوئی ڈیسیجو اتھارٹی نہیں ہے. آپ کا کام یہ نہیں ہے کہ یہ نہیں سمجھیں گے, یہ سمجھے گا, یہ نہیں سمجھے گا, یہ کرنا آپ کا کام نہیں ہے. آپ کا کام کیا ہے؟ فذکر. آپ کا کام ہے نصیحت کرنا, ریمائنڈ کرنا, تو آپ کو نصیحت کرنا ہوگا. اس طرح کے کئی ایکسکیوز ہے, بہت سارے ایکسکیوز ہے, لسٹ لمبا ہے. جیسے کہ ایک اور ایکسکیوز جو ہمارے مسلمان بھائی دیتے, ہم مسلمان ہی پکا مسلمان نہیں ہے, وی آر ناٹ پکا مسلمان, ہم لوگ پکے مسلمان نہیں ہے. تو میں ان سے پوچھتا ہوں کہ پکا مسلمان کب بنے گا سب مسلمان؟ کیا سب مسلمان فرشتے بن جائیں گے؟ اور اللہ تعالیٰ نے آپ کو فرشتے نہیں بنایا. اگر آپ سوچ رہے کہ سب کو آپ فرشتہ بنائیے گا تو اللہ تعالیٰ کے پاس بہت فرشتے ہیں, اللہ تعالیٰ کے پاس بہت سارے فرشتے ہیں جو ان کی تسبیح بیان کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ نے آپ کو انسان بنایا, اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کلو بنی آدم خطن, کہ ہر بنی آدم خطا کار ہے, اور بہترین خطا کار وہ جو توبہ کرنے والا ہے. تو انسان غلطیاں کرے گا, غلطیاں کر کے پھر اس کو اٹھے گا, پھر اللہ سے توبہ کرے گا. یہ چیز اللہ کو پسند ہے. آپ فرشتے بن جائے یہ اللہ تعالیٰ نہیں چاہتے کہ آپ فرشتے بن جائے. اور کب تک آپ پکا مسلمان بنیے؟ کب تک آپ لوگوں کو کوئی ڈیٹ ہے آپ کے پاس, کوئی تاریخ ہے جب آپ بول دیے کہ ہاں اتنے تاریخ تک ہم لوگوں کو پکا مسلمان کر لیجیے گا؟ یہ سارے کے سارے ایکسکیوز ہے دعوت کا کام نہیں کرنے کے لیے. تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں قرآن میں, یہ سارے ایکسکیوزوں کے باوجود اللہ تعالیٰ کہتے ہیں سورہ توبہ سورہ نمبر 9 آیت نمبر 33 میں, اور سورہ صف سورہ نمبر 61 آیت نمبر 9 میں, اور سورہ فتح سورہ نمبر 48 آیت نمبر 28 میں, هو الذی ارسل رسولہ بالہدی ودین الحق لیظہرہ علی الدین کلہ, اسی نے اپنے رسول کو ہدایت دے کے اور دین حق دے کے بھیجا تاکہ اس دین کو ہر دین پہ غالب کر دے. اسلام کو ہر دین پہ غالب آنا ہے. اسلام از ڈیسٹینڈ ٹو سپرسیڈ اوور آل ادر ازم. اسلام از ڈیسٹائنڈ ٹو سپرسیڈ اوور آل ادر ازمس. اسلام کو ہر پہ غالب آنا ہے, ولو کرہ الکافرون, کافر کتنا بھی ناپسند کرے. اور اللہ تعالیٰ تیسرے بار کہتے ہیں سورہ فتح سورہ نمبر 48 آیت نمبر 28 میں, هو الذی ارسل رسولہ بالہدی ودین الحق لیظہرہ علی الدین کلہ, اسی نے اپنے رسول کے ہدایت دے کے دین حق دے کے بھیجا تاکہ اس دین کو ہر دین پہ غالب کر دے. وکفی باللہ شہیدا, اور اللہ کافی ہے گواہی دینے والا کہ وہ اپنے دین کو غالب کرے گا آپ کے ساتھ, میرے ساتھ, ہمارے ساتھ یا ہمارے بنا. یہ مت سمجھیے گا کہ کوئی کام نہیں کرے گا, آپ کام نہیں کریں گے, یا میں کام نہیں کروں گا تو یہ چیز نہیں ہوگا. یہ اللہ تعالیٰ اگر ایسا آپ نہیں کر رہے ہیں تو آپ یہ مت سمجھیے کہ ایسا ہوگا نہیں, کیونکہ یہ اللہ تعالیٰ کا وعدہ ہے. اور اگر اللہ تعالیٰ آپ کو یہ موقع دے رہا ہے کہ آپ دعوت کا کام کریں, آپ اللہ کے دین کا کام کریں, تو یہ اللہ کا احسان ہے آپ کے اوپر. اٹس اے پریویلیج, یہ آپ کا احسان ہے آپ کے اوپر کہ اللہ تعالیٰ جو آپ کو دے رہے ہیں کہ آپ نبی جیسا کام کریے اور نبیوں والا اجر پائیے. کیونکہ ہم لوگ زیادہ کام کرا لیتے ہیں اور پیمنٹ کم دیتے, لیکن جب اللہ تعالیٰ آپ سے کام کروائیں گے نبیوں والا تو انشاءاللہ آپ کو اجر بھی نبی والا دیں گے. اور یہ آپ کی بدنصیبی ہوگی کہ آپ یہ جان کر کے بھی کہ یہ چیز ہونے والا ہے, اسلام غالب آئے گا, پھر بھی آپ اس طرح کے کام نہیں کرتے, آپ صرف ایز اے اسپیکٹیٹر رہتے, آپ صرف دیکھنے والے رہتے ہیں, تو یہ آپ کی بدنصیبی ہے کہ آپ دعوت نہیں کر رہے. اور میں اپنی بات کو ختم کروں گا قرآن کی ایک آیت سے, سورہ فصلت سورہ نمبر 41 آیت نمبر 33, جس میں اللہ تعالیٰ فرما رہے بیسٹ پروفیشن کے بارے میں, سب سے اچھا کام کے بارے میں, کہ ہر انسان کے حساب سے الگ الگ کام ہوتا ہے. کسی کے حساب سے فیشن ڈیزائننگ بہت ہی اچھا ہے, کسی کے حساب سے ایتھلیٹ بننا یعنی کہ دوڑنا بہت اچھا ہے, کسی کے حساب سے آرمی میں جانا بہت ہی اچھا ہے, کسی کے حساب سے ڈاکٹر بننا
اس کے حساب سے بہت ہی اچھا ہے. ڈاکٹر کا کام لوگوں کی جان بچانے کا کام بہت ہی اچھا کام ہے. کسی کے حساب سے انجینئر بننا سب سے اچھا ہے. اللہ کے حساب سے اللہ تعالیٰ کے نزدیک کون سا کام سب سے اچھا ہے؟ تو اللہ تعالیٰ فرماتے سورہ فصلت سورہ نمبر 41 آیت نمبر 33 میں وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا مِمَّنْ دَعَا إِلَى اللَّهِ وَعَمِلَ صَالِحًا وَقَالَ إِنَّنِي مِنَ الْمُسْلِمِينَ کہ اس سے اچھی بات اور کس کی ہوگی؟ جو لوگوں کو اللہ کے طرف بلائے، نیک کام کرے اور کہے کہ بے شک میں مسلمان ہوں، میں وہ ہوں جو اپنے آپ کو اللہ کے سامنے، اللہ کی رضا کے سامنے جھکاتا ہوں. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.